अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बेपनाह करम व एहसान है और सुन्नी रज़वी चैनल पर वाबस्ता तमामी लोगों के लिए बहुत बड़ी खुश नसीबी की बात है कि अल्हम्दुलिल्लाह आज मेरे करीब जो शख्सियत मौजूद है, मशहूर व मारूफ, ये अल्हम्दुलिल्लाह औलाद गौसे आज़म है, आले रसूल है, हुज़ूर गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की 17वीं पुश्त में से आपकी 17वीं औलाद है और अल्हम्दुलिल्लाह इनसे फैज़याब बहुत से लोग हुए हैं। सिर्फ मुंबई ही नहीं बल्कि मुंबई के बाहर भी कई इलाकों में, कई जगहों पर जहाँ जहाँ अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नियत के इज्तिमाआत होते हैं, दीनी काम होते हैं, वो हजरत ही की ज़ेर सरपरस्ती होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे नाना जान है, बड़े ही मुखलिस है, बड़े ही आजिज़ी इंकिसारी के पैकर है, जिनसे इंशाल्लाह आज हम कुछ हिकमत वाली बातें, कुछ ऐसी बातें जो मेरे और आपकी ज़िंदगी में काम आएगी, हम समाअत करेंगे। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप शुरू से लेकर आखिर तक इस वीडियो को ज़रूर देखें। अब आइए हम अपने कायद, अपने रहबर, अपने सीनियर का, अपने बड़े का एहतराम करते हुए हम उनका इस्तकबाल करें। आप भी मिलके नारे लगाए, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत औलाद गौसे आज़म हजरत सैयद अलीमुद्दीन कादरी जिलानी साहब किबला जिंदाबाद। खुशबू बता रही है कि ये जन्नत के फूल है, खुशबू बता रही है कि ये जन्नत के फूल है और चेहरा बता रहा है कि ये आले रसूल है। या सलामो या अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हाज़िरीन मजलिस, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यहाँ पर मैं आपसे कुछ गुफ्तगू करना चाहता हूँ। हमारे उलमा इकराम तो बहुत सारी बातें बताते हैं। आज दीन इस्लाम को सीखना इतना आसान हो गया कि हम उसको अल्फाज में बता नहीं सकते, बहुत ही आसान हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। और कहाँ पर बहुत ज़्यादा दीन इस्लाम सिखाया जा रहा है, अच्छी अच्छी बातें बताई जा रही है। मैं कुछ थोड़ी सी बात बताना चाहता हूँ जो अपने ज़िंदगी में मैं उस बात को समझा हूँ। तो मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में जो समझा हूँ वो इस बात को समझा हूँ, सबसे पहले पाकीज़गी को समझा हूँ कि पाकीज़गी होती क्या है। अल्हम्दुलिल्लाह हम जिस्म को तो पाक रखते हैं, सिखाया भी जाता है, माँ बाप भी सिखाते हैं गुस्ल कैसा करना, वज़ू कैसा करना, मस्जिदों में जाना, नमाज़ें पढ़ना या घरों में नमाज पढ़ना, जगह पाक होना चाहिए, जिस्म पाक होना चाहिए। लेकिन पाकीज़गी सिर्फ जिस्म तक नहीं होती, पाकीज़गी अंदर से होनी चाहिए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जिसे हम कहते हैं दिल पाक होना चाहिए। सुभान अल्लाह। और दिल अगर पाक रखना है तो ज़हन को पाक रखना ज़रूरी है। बेशक अगर हम जिस्म कितना भी पाक हो जाए और कितनी भी पाकीज़गी से रहे और हमारा ज़हन अगर पाक नहीं है तो दिल पाक नहीं होगा। बेशक। और जब दिल पाक नहीं होगा तो रूहानी कांटेक्ट नहीं होगा। हम लोग साहिब ईमान जितने भी होते हैं उनकी रूहें पाक होती है। अल्हम्दुलिल्लाह ईमान वालों की रूहें पाक होती है और हम अल्हम्दुलिल्लाह हम सब ईमान वाले हैं। तो हमको सबसे पहले जहन को पाक करना ज़रूरी है। जहन से फिर वो बात दिल में उतरेगी तो फिर दिल पाक होगा और जब दिल पाक होगा तो हम रूह से मिलेंगे, रूहानी कांटेक्ट हो और रूह हमको अल्लाह से मिलाती है। अल्हम्दुलिल्लाह अब हमको मुकम्मल जिस्मानी तौर से पाक होना है, अंदरूनी और बाहरी में। अंदर से भी पाक होना है और बाहर से भी अगर पाक होना है तो सबसे पहले जहन को पाक कर लेना बहुत जरूरी है। तो दिल पाक हो जाएगा। जिस्म तो हम पाक करते ही हैं, बगैर पाक करे कि हम इबादतें नहीं कर सकते। तो जहन को पाक करना बहुत जरूरी है। अब जिस्म है हमारा और इस जिस्म में दो चीजें, एक रूह है और एक नफ्स है। नफ्स का ताल्लुक दिमाग से है और रूह का ताल्लुक दिल से है और दिल का ताल्लुक रूह से है और रूह का ताल्लुक खुदा से। अल्हम्दुलिल्लाह अगर हम जो
सोच है हमारा जो जहन है उसका ताल्लुक नफ्स से, जहन को ही कन्वर्ट कर दे रूहानियत पर, कि हमारी सोच ही पाक कर दे, तो फिर दिल भी पाक हो जाएगा, पूरा जिस्म भी पाक हो जाएगा, और रूह से मुलाकात भी हो जाएगी। रूह से जब मिलोगे तो आपको महसूस होगा कि हमारा रब ताला हमसे कितना करीब है, बेशक, सुभान अल्लाह। और उसमें और इजाफा चाहिए तो अल्लाह की मखलूक से मोहब्बत करना, जो भी हमारे रिश्ते में है, दोस्त है, अहबाब है, जो हमारे करीब है, उनके दर्द को समझकर उनके दर्द को दूर करना, बेशक, तो आप बिल्कुल महसूस करेंगे रूह के जरिए कि अल्लाह ताला हमसे कितना करीब है। सुभान अल्लाह। और जब किसी के दर्द को महसूस करोगे तो आपको बिल्कुल एहसास होगा और फिर महसूस होगा कि रब ताला हमारी शय रख से भी करीब है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और जब हम रूहानियत से पूरे जिस्म को ढाल लेते हैं और जब दुआ करते हैं किसी के लिए या अपनों के लिए या अपने लिए, तो बिल्कुल महसूस होता है कि रब मेरे सामने और मैं उसके सुभान करीब, अल्लाह। और हमारी दुआएं कबूल फरमाता है। तो जहन की पाकीज़गी बहुत ज़रूरी है, फिर दिल की पाकीज़गी बहुत ज़रूरी है, और हर चीज़ को कोशिश करें। अल्हम्दुलिल्लाह हम इंसान, मैं ये नहीं कहता कि हमको नफ्स नहीं है, लेकिन नफ्स को दूर रखना ये हम साहिब ईमान वालों के लिए तकरीबन फ़र्ज है। बेशक, तकरीबन मुझे लगता है तो उलमा इकराम सही से बता सकते हैं कि कितना फ़र्ज है, कि सुन्नत है कि नहीं। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि नफ्स को दूर करना अगर है, नफ्स को दूर रखना है, तो अपने जहन को पाक कर, बेशक, हर बुराई में से भी अच्छाई देखो और उस चीज को अच्छाई में कन्वर्ट करके हर बुराई में से अच्छाई को लेना है। यह है रूहानी अमल। और हम तो हर अच्छाई में बुराइयों को ढूंढते हैं, माज़अल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह। कि जैसा कि मसलन अगर किसी भाई ने कह दिया भैया पानी पिलाओ, तो दिल से नहीं पिलाते। वालिद ने कह दिया तो दिल से नहीं करते, रूहानियत से नहीं करते। मेरा कहना है कि पाकीज़गी से होनी चाहिए, जहन भी पाक कर ले, दिल भी पाक कर ले, और किसी को पानी अगर उस जरिए से पिला दे तो अल्लाह आपको उस पर इनाम जरूर देगा। ये भी एक इबादत है। और मैं जो कहना चाहता था, मैंने अपनी पूरी जिंदगी में देखा कि हमको अल्लाह ताला ने मुसलमानों को, साहिब ईमान वालों को, पाक लोगों को उसकी मखलूक की खिदमत के लिए भेजा है। बेशक, बिल्कुल आप इस पे गौर फिक्र करें। हर एक इंसान, आप सोचेंगे, चाहे वो अरबोपति हो, चाहे वो गरीब हो, वो झोपड़े में रहता हो या महलों में रहता है, हर इंसान अल्लाह की मखलूक की खिदमत ही कर रहा है। अब उस खिदमत को आप नफ्सियानी तौर पे करें या रूहानियत पर करें, आपको खिदमत करना ही पड़ेगी। मसलन हमारे रिश्ते होते, माँ बाप है, शादी हुई बीवी है, बच्चे हैं, इनके लिए हमको खिदमत करना ही पड़ता है। कोई ना कोई किसी की कहीं ना कहीं खिदमत ही कर रहा है, और खिदमत इबादतों के साथ अल्लाह के फर्जों को अदा करते हुए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को अपनाते हुए, ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करते हुए, आप एक बार इस निचोड़ पे जाके पहुंचोगे कि आपको अल्लाह ताला ने खिदमत के लिए ही भेजा है। आप करे न करे, सोचे न सोचे, लेकिन जिस दिन गौर और फिक्र करोगे तो इंशाल्लाह आपको यकीन हो जाएगा कि आपको अल्लाह ताला ने सिर्फ खिदमत खल्क के लिए भेजा है, और आप कर ही रहे। अब जब महसूस हो जाए, आपको एहसास हो जाए कि हमको अल्लाह की मखलूक की खिदमत के लिए अल्लाह ने भेजा है, तो आपको यकीन हो जाएगा कि सच में हमको अल्लाह ताला ने उसकी मखलूक की खिदमत के लिए ही भेजा है। सुभान अल्लाह। तब मेरा ये कहना है कि उस काम को तो हमको करना ही है, हर हाल में करना ही है। आया समझ? शॉर्ट में मैं बता रहा हूँ, बहुत ज्यादा तफसीर करेगा तो काफी टाइम लग जाएगा। कि आपको अगर बीवी बच्चे पालना है, वालिद वालिदा को पालना है, बहन भाई को संभालना है, घर को संभालना है, रिश्तेदारों का करना है, आप खिदमत ही कर रहे हो। बस इस खिदमत को आप रूहानियत से करें, पाकीज़गी से करें, तो आप बहुत जल्द अल्लाह के करीब पहुंचो। सुभान अल्लाह। और एक वक्त ऐसा आएगा कि जो मांगोगे अल्लाह आपको देगा, और वो कहेगा बोल मेरे बंदे तुझे क्या चाहिए, जब वो मांगेगा। और ख़ास बात है, जब रूहानियत पे पहुंच जाता है इंसान, अल्लाह उसे पसंद कर लेता है, तो कुछ उसको ज़रूरत नहीं होती धन दौलत की, तब तो ताज की। उसको अल्लाह ताला किसी का दुनिया में मोहताज रखता ही नहीं।
بے شک یہ اللہ والوں کی اور روحانیت والوں کی پہچان ہے. سبحان اللہ. تو میں عاجزی سے انکساری کے ساتھ میں آپ سے درخواست کرنا چاہوں گا، میں کوئی مقرر نہیں ہوں، پھر بھی میں نے گفتگو کی ہے. انشاءاللہ الحمدللہ آپ کو یہ میری بات اگر پسند آئے سبحان تو اللہ. آپ لوگوں میں شیئر کریں، لوگوں کو بتائیں اور میری بات کو سمجھنے کی روحانیت سے کوشش کریں. اب یہ جسم ہے، جسم میں دو چیزیں ہیں، ایک نفس ایک روح. بس ہم کو روحانیت کی بات کرنا ہے، بے شک. روحانیت پر دھیان دینا ہے. اور روحانیت کو اگر سمجھنا ہے تو دماغ سے جتنی بھی نیگیٹو سوچ ہے کسی کی بھی بارے میں اس کو نکال کر پھینک دینا ضروری ہے. سبحان اس کو اللہ. نکال دینا ہے. بے شک. دنیا کوئی کسی پہ کوئی بھی الزام لگائے، اللہ. ہمارا ذہن پاک ہونا چاہیے. سبحان اللہ. اور سبحان کوشش کرے کہ جس پر بھی انگلی اٹھتی ہے اللہ اسے بچا لے، اس کی عزت عظمت کو بچا لے. ہم نے یہ دعا کرنا ہے، اس کو رسوائی سے بچا لے. اللہ. آمین. اور ایک وقت ایسا آتا ہے، یہ دور ایسا ہے کہ اگر کوئی انسان صاحب ایمان اچھے عمل والا کسی کے گناہ پہ پردہ ڈالتا ہے نا تو اس کو ولایت ملتی. اس دور میں سبحان اللہ. ہم سے تو وہ تو ہونا شاید بہت مشکل ہے کہ کسی کے گناہوں پہ پردہ ڈالے، لیکن بلا وجہ کسی کو رسوا کرو گے تو یہ شیطانی عمل ہے، انسانی عمل ہو نہیں سکتا. اللہ. میرا یہ کہنا ہے کہ اگر پورا مکمل اگر پاک ہونا ہے اندر سے باہر سے تو ذہن کو پازیٹو سوچ میں بدل دو. نیگیٹو سوچ ہر ایک کے بارے میں نکال کے پھینک دینا چاہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. ماشاءاللہ بڑے ہی پیارے انداز میں حکمت والی باتیں آپ نے سماعت کیا. الحمدللہ ہم نے حضور نانا جان قبلہ سے جو باتیں سماعت کیا یقیناً وہ عین حدیث مبارکہ کے مطابق ہے. آپ دیکھیں نا، میرے آقا علیہ السلام فرماتے خیر الناس من ینفع الناس، تم میں بہتر وہ ہے، بہتر انسان وہ ہے جو لوگوں کو نفع پہنچائے. اور نانا جان نے الحمدللہ وہی بات آپ کے سامنے ایکسپلین کیا، آپ کے سامنے وضاحت کی اس بات کی کہ لوگوں کو نفع پہنچائے، لوگوں کو فائدہ پہنچانے والے بنے، اپنی ذات سے اپنی بات سے کسی کو بھی تکلیف نہ پہنچائے. ساتھ ہی ساتھ آپ نے یہ بھی سماعت کیا کہ دل پاک ہونا چاہیے. کیا خوب کہا تھا ڈاکٹر اقبال نے کہ دل پاک نہیں تو پاک نہیں انسان، دل پاک نہیں تو پاک نہیں انسان، ورنہ ابلیس کو بھی آتے تھے وضو کے فرائض. تو دل کا پاک ہونا یہ بے حد ضروری ہے. اور ساتھ ہی ساتھ آپ نے یہ بھی سیکھا کہ لوگوں کے کام آئے، لوگوں کی مدد کریں. درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ عبادت کے لیے کچھ کم نہ تھے فرشتے. میں بہت شکر گزار ہوں حضور قبلہ نانا جان کا اور آپ سب کا. اب میں چاہوں گا کہ نانا جان دعا فرمائے اور ہم اپنی اس محفل کو اختتام کریں. دعا خیر. اے مالک مولا پروردگار عالم، جو کچھ بھی ہم نے بیان کیا اسے تو اپنی رحمت سے قبول فرما. آمین. ہمارے کہنے میں کوئی خطا غلطی ہو تو درگزر فرما دے. آمین. اے مالک مولا پروردگار عالم، تیری رحمت نازل عطا فرما. آمین. یہ مبارک مہینہ ہے محرم کا، شہیدوں کا، شہدائے کربلا، شہید اعظم امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے طفیل میں، کل شہدائے کربلا کے صدقے میں، آمین. تمام شہیدوں کے صدقے میں، جنگ خیبر، جنگ بدر، جنگ احد کے شہید تمام شہیدوں کے صدقے میں، ہمارے گھروں پر، ہمارے جسموں پر اگر کسی نے کوئی جادو ٹونا کرنی، کوٹال، حسد، جلن، بغض، کینہ، بد نظر لگائی ہو، شیاطین پریشان کرتے ہو، دلوں میں خرافات پیدا ہوتے ہیں، ذہنوں میں خرافات آتے ہیں، اللہ ان سب کے وسیلے سے، ان کے صدقے میں ہر اللہ بلا کو رفع دفع عطا فرما. ہمارے گھروں میں رحمت نازل عطا فرما. ہمارے ذہنوں میں صحیح علم عطا فرما، دلوں میں، ذہنوں میں. اور یا اللہ تیری مخلوق سے ہمیں محبت کرنے کی توفیق اور رفیق عطا فرما. ہر ایک کے کار خیر میں، دکھ میں، سکھ میں کام آنے کی ہمیں ہدایت عطا فرما. یا اللہ بالخصوص ہمیں ایمان کی دولت نصیب عطا فرما. ہم سب کو ایمانی پر قائم و دائم عطا فرما. ہم سب کا ایمانی پر خاتمہ بالخیر عطا فرما اور مسلک اعلیٰ حضرت پر قائم و دائم عطا فرما. اے مالک مولا، جو بھی مانگا تو بہتر جانتا ہے کس کو کس چیز کی حاجت ہے. پوری دنیا میں، بالخصوص پورے ہندوستان میں، کشمیر میں مسلمان بے حال ہے. یا اللہ ان کی عزت و آبرو کی حفاظت عطا فرما. انہیں رزق حلال عطا فرما. جو خرافات پورے کشمیر میں چل رہی، یا اللہ ان خرافات کو رفع دفع عطا فرما. پورے ہندوستان میں، کشمیر سے لے کر کنیا کماری تک، ہمارے ملک میں امن اور سکون اور شانتی عطا فرما. یا اللہ
رزق عطا فرما. یہ کورونا جیسی وائرس جیسی بیماری ہندوستان میں کیا پورے ملک میں چل رہی ہے, پورے دنیا میں چل رہی ہے, یہ پوری دنیا سے اس کورونا وائرس کو رفع دفع عطا فرما. جہاں تک میری سمجھ ہے اللہ اسے قبول فرمائے کہ یہ خرافات انسان کے ہے, لیکن میرے رب پر مجھے یقین ہے الحمدللہ قائم دائم ہے. میرا رب, میرا خدا, میرا اللہ اسے رفع دفع فرما دے. اس مبارک مہینے کے صدقے میں کورونا کو رفع دفع عطا فرما, پوری دنیا سے رفع دفع فرما دے. یا اللہ پوری دنیا کے حالات اچھے کر دے. جہاں بھی مسلمانوں کو جو بھی حاجت ہے تو بہتر جانتا ہے, سب کی حاجتیں روا فرما لے, سب کی حاجتیں قبول فرما لے. یا اللہ ہم کو ایمان پر قائم و دائم رکھتے ہوئے میں چاہتا ہوں, میرے چاہنے والے بھی چاہتے ہیں کہ آپ مدینے کی زیارت کروا دیں. یا اللہ تیرے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے نواسوں کی شہادت کے صدقے میں تمام کو عمرے اور حج نصیب عطا فرما دے. مدینے کے دروازے کھول دے. یا اللہ اور بغداد کی بھی ہمیں زیارتیں کرنا ہے, بغداد میں بھی جانا ہے, ہمیں پھر سے بغداد کی زیارتیں نصیب عطا فرما دے. نجف, کربلا, کوفہ, بابل, بصرہ اور بالخصوص غوث اعظم عبد القادر جیلانی بغدادی رحمت الرضوان کے روزے کی زیارت. اللہم ربنا آمین. قال اللہ تعالی فی شان حبیب الکریم ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین مبارک وسلم. صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا نور اللہ. اے مالک مولا پروردگار عالم, تو خود تیرے پیارے حبیب پہ درود و سلام بھیجتا ہے, اور نہ جانے کتنی مخلوق تیرے ساتھ ساتھ تیرے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتی ہے. ان میں چرندے, پرندے, حور و ملائکہ, فرشتے, فرشتوں میں جبرائیل علیہ السلام, میکائیل علیہ السلام, عزرائیل علیہ السلام, اسرافیل علیہ السلام, جن اور انسانوں میں وہ شخصیتیں جن سے تو راضی ہو اور جن پر تو رحمت نازل عطا فرماتا ہے. اے مالک مولا, اے پروردگار عالم, یہ تیری پاک اور شفاف مخلوق تیرے ساتھ ساتھ تیرے پیارے حبیب پہ جب جب دعا سلام بھیجتی ہے, اس بھیجے ہوئے درود و سلام کے صدقے میں ہماری اس ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو قبول فرما, اس گفتگو کو قبول فرما لے, اس بات کو قبول فرما لے, اور اس کا اجر تیری شان کریمی کے مطابق میرے مرحوم کو عطا فرما. اے مالک مولا, آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک جتنے بھی صاحب ایمان اس دنیا سے رخصت ہوئے, یا اللہ ان سب کی مغفرت عطا فرما, ان کی قبر کو نور سے مالا مال عطا فرما, ان سب کو جنت میں اعلیٰ درجے کا مقام عطا فرما, جس میں میرے والد سید ضیاء الدین میاں, میری والدہ شمس النساء, میرے بھائی سید معین الدین, سید فضل الدین, سید شفیع الدین, سید ولی الدین, میری بڑی بہن بیبا آپا نور النساء, میری پھر دوسری 2 نمبر کی بہن اقلوم النساء, میری نانی صاحبہ, میرے دونوں بہنوں صاحب, میرے خاندان والے جتنے بھی اس دنیا سے رخصت ہوئے, اور جتنے لوگ سن رہے ان سب کے جو خاندان کے لوگ اس دنیا سے انتقال فرما دیے, یا اللہ ان سب کی مغفرت عطا فرما, اور ان کی قبر کو نور سے مالا مال عطا فرما, ان سب کو جنت میں اعلیٰ درجے کا مقام عطا فرما. ہم سے بھی آج تک جو بھی جانے انجانے میں خطائیں غلطیاں ہوئی ہیں, یا اللہ تو درگزر فرما دے, ہماری توبہ قبول فرما لے, اور ہمیں ایمان کی دولت نصیب عطا فرما, ایمان ہی پر قائم و دائم عطا فرما, ہم سب کا ایمان ہی پر خاتمہ بالخیر عطا فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.